फोर्स्ड कन्वर्जन। कन्वर्जन मतलब एक चीज़ से दूसरी चीज़ के अंदर कन्वर्ट होना, तब्दील होना। और फोर्स कन्वर्जन का मतलब है कि बाय फोर्स कोई चीज़ कन्वर्ट की जाए, यानी कि ज़बरदस्ती किसी चीज़ को एक से दूसरी फॉर्म में तब्दील किया जाए। स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। एन इम्पॉर्टेंट केस इज़ बीइंग हर्ड एट द सिंध हाई कोर्ट। सिंध हाई कोर्ट में एक बहुत ही अहम केस की सुनवाई हुई। One that has a critical bearing on the rights of minorities। ऐसा केस जो कि minorities के राइट के लिए बहुत ही एक क्रिटिकल हो, अहम हो। क्रिटिकल मतलब कि अहम हो। और minorities हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर हिंदूज, मुस्लिम्स, इनको minorities कहते हैं क्योंकि तादाद में कम है। Particularly the thorny question of religious conversion when it goes hand in hand with underage marriage। अच्छा, ये क्रिटिकल क्यों था केस? इसलिए था क्योंकि इसके अंदर एक बहुत ही डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आया है। वो है रिलीजियस कन्वर्जन से रिलेटेड, और दूसरा फैक्टर है अंडर एज मैरिज। रिलीजियस कन्वर्जन मतलब एक हिंदू मुस्लिम हो जाए तो ये कन्वर्जन हो गई। इस रिलीजियस कन्वर्जन से रिलेटेड था, और उसके अलावा अंडर एज मैरिज यानी कि 18 ईयर्स के अंदर एज है कि इस एज के बाद शादी करते हैं, तो यहाँ पर उससे कम एज में जो शादी होती है वो अंडर एज मैरिज कहलाती है। तो ये दो चीज़ों के ऊपर एक थर्नी क्वेश्चन, हम जैसे कहेंगे क्रिटिकल इशू बना था। A Christian girl named Arzu recently sought a court injunction to prevent the registration of a kidnapping case against a man with whom she had undergone a nikah ceremony। एक ईसाई लड़की है जिसका नाम आरजू है। एक ईसाई लड़की है जिसका नाम आरजू है। उसने अभी कुछ अर्से पहले ही कोर्ट से रब्ता किया कि एक किडनैपिंग केस की जो रजिस्ट्रेशन हुई है वो उसको ख़त्म कर दें, क्योंकि वो किडनैपिंग केस की जो रजिस्ट्रेशन हुई है जिस शख्स के खिलाफ, उससे वो निकाह कर चुकी है और उसकी फैमिली के साथ वो है। She had claimed in an affidavit that she was 18 years of age and was marrying him after converting to Islam of her own will। उस लड़की ने, आरजू ने, एक एफिडेविट के अंदर ये डिक्लेयर किया था कि वो 18 साल की उम्र की है और उसके अलावा वो इस्लाम में अपनी मर्जी से कन्वर्ट हो रही है। However, apparently inconvertible documentary evidence has emerged that shows Arzu is 13-year-old child। अच्छा, जबकि जो दूसरे डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस हैं, मतलब कि दस्तावेजात जो मिले सबूत के तौर पर, उसमें ही पता लगा है कि आरजू की उम्र 13 साल थी। On Monday night, the police said they had arrested the purported husband, recovered the girl, and were moving her to a shelter home for the 3 days as ordered by the court। पुलिस ने कहा है कि पीर के दिन उन्होंने उस शख्स को गिरफ्तार किया जिसने आरजू से निकाह किया था, और उसके बाद आरजू को वहाँ से शेल्टर होम में शिफ्ट किया 3 दिन के लिए कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक। There have been many incidents over the past few years in which families of girls from minority communities पिछले अरसे में कई ऐसे केसेस हुए हैं, कई ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसके अंदर जो माइनॉरिटीज़ कम्युनिटी है उनकी लड़कियां जो हैं, यूजुअली हिंदू लिविंग इन इंटीरियर सिंध, जैसे कि यूजुअली जो हिंदू लोग हैं उनकी जो कि इंटीरियर सिंध में रह रहे हैं, हैव अलेज्ड दैट देयर डॉटर्स वर फोर्सिबली कन्वर्टेड बिफोर सीइंग मैरिड टू मुस्लिम मैन। वो हिंदू जो इंटीरियर सिंध में रह रहे हैं उनकी बेटियों को बहुत फोर्सिबली, मतलब ज़बरदस्ती उन्हें इस्लाम में कन्वर्ट किया गया है किसी मुस्लिम मर्द के साथ शादी करने से पहले। मोर ऑफन दैन नॉट द ब्राइड्स आर अंडर एज गर्ल। और अक्सर बल्कि बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि जो दुल्हनें हैं वो अंडर एज गर्ल्स होती, मतलब 18 से कम होती हैं। According to the law, the minimum age for marriage in Sindh is 18 years। कानून के मुताबिक जो शादी करने की उम्र है सिंध में वो 18 साल है। There are no exceptions or mitigation circumstances।
اور اس کے اندر کوئی کمی بیشی کی گنجائش نہیں ہے. The Child Marriages Restraint Act mandates prison terms and fines for the male contracting party as well as those who perform the nikah or in any way facilitate such a union. ایک لا ہے جس کو کہتے ہیں چائلڈ میریجز ریسٹرینٹ ایکٹ. اس کے اکارڈنگ جو میل پارٹی ہوتی ہے، میل پارٹی مطلب کہ جو لڑکے والوں کی طرف کے لوگ ہوتے ہیں، اور وہ جو لڑکا جو کہ نکاح کر رہا ہوتا ہے کسی انڈر ایج گرل سے، اس قانون کے مطابق اس کے اوپر فائنس ہیں اور پنشمنٹس ہیں، اور ان سب کے لیے بھی ہیں جو کہ اس کام کو آسان بنا رہے ہوتے ہیں، جو اس کام کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں. The problem seems to arise however when religious conversion is involved. لیکن پریشانی اس وقت آتی ہے جب ریلیجیس کنورژن اس کے اندر آ جاتی ہے. ریلیجیس کنورژن مطلب ایک مذہب سے دوسرے مذہب میں آنے کی جب بات آتی ہے تو وہاں مشکلات آتی ہے اس لاء کے اندر. At present there is no law providing for a minimum age of conversion. مذہب کی تبدیلی کے لیے منیمم ایج کیا ہونی چاہیے اس کا ابھی تک کوئی لاء نہیں بنا ہے. In 2016 a bill was introduced in the Sindh Assembly stipulating 18 years as the minimum age for such a profound life changing decision. 2016 میں ایک بل آیا تھا سندھ اسمبلی کے اندر، سندھ اسمبلی کے اندر ایک بل انٹروڈیوس ہوا تھا کہ 18 سال کی عمر منیمم ایج ہونی چاہیے اس لائف چینجنگ ڈیسیجن کے لیے، زندگی بدل دینے والے فیصلے کے لیے، کہ ایک مذہب سے دوسرے مذہب میں داخل ہونے کے لیے آپ کو کم سے کم 18 سال کا ہونا ضروری ہے. بٹ وین دا ریلیجیس لابی کریٹڈ اے فیورور، لیکن جب مذہبی جماعتوں نے اس کے اوپر غصہ دکھایا، دا پی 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 گورنمنٹ شیمفلی کیپیچولیٹڈ اینڈ دا لا واز نیور انیکٹڈ. تو پی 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 کی جو گورنمنٹ ہے اس نے بہت ہی شرمناک حرکت کی کہ اس نے اس لا کو ایسے ہی سسپینڈ کر دیا، اس کام کو سسپینڈ کر دیا، اور وہ لا کبھی بنا ہی نہیں. Leaving this critical issue concerning the minorities' fundamental rights far from settled. اور اس critical issue کو سیٹل ہونے سے روک دیا گیا جو کہ مائنورٹیز کا فنڈامنٹل رائٹ تھا، اینڈ ڈپینڈنٹ آن اے کیس بائی کیس انٹرپریٹیشن، اور جو کہ اب ڈپینڈ کرتا ہے ایک کے بعد ایک کیس کی تشریح کے اوپر. Almost always thus far, despite the law on underage marriage, the courts have been inclined to look other way if the girl claims her conversion was according to her will. اب یہ ہوتا ہے کہ جب لا ہے نہیں تو جو انڈر ایج میریجز ہوتی ہے اس میں کورٹ دو طرف دیکھتا ہے. پہلی تو یہ کہ جو لڑکی ہے اس نے اپنی مرضی سے اپنی رضا کے ساتھ یہ کنورژن کی ہے، مطلب ہندو سے مسلم ہوئی ہے، عیسائی سے مسلم ہوئی ہے، یہ اس کی اپنی مرضی کے تحت ہوا ہے. اور دوسرا یہ کہ وہ الاؤ کر دیتا ہے اس شخص کے ساتھ پرپورٹڈ اسپاؤس مطلب جو کہ اس کا ٹرو ہسبینڈ ہے، اس کے ساتھ جانے کے لیے اسے الاؤ کر دیتا ہے. دا انیکوالٹی آف سوشل اینڈ پولیٹیکل پاور بٹوین دا ٹو پارٹیز از این امپورٹنٹ فیکٹر ان دس پیٹرن. اس سب کے اندر سوشل اور پولیٹیکل پاور کی انیکوالٹی بہت میٹر کرتی ہے. اینڈ از دا پریشر as is the pressure exerted in an atmosphere of growing religiosity. کیونکہ یہ ایک طرح کا پریشر بھی ہو سکتا ہے کہ ریلیجیوسٹی کو مطلب مذہبی انداز کو اتنا بڑھایا جا رہا ہے ایٹماسفیئر کے اندر تو وہ ایک پریشر بن کے کسی کے اوپر آ جائے، ایسے بھی ہوتا ہے. اس لیے سوشل اور پولیٹیکل پاور جو ہوتی ہے وہ میٹر کرتی ہے. وی آر ٹرو فری ول ان میٹرس آف فیتھ اسکیئرلی ایگزٹ. کیونکہ جو اصلی میں جو انسان کی اپنی مرضی ہوتی ہے اس عقیدے کے معاملے میں وہ بہت کم ہی ایگزسٹ کرتی ہے. یہاں پر ہمارا یہ ایڈیٹوریل ختم ہوتا ہے. تھینک یو.